एपिसोड 33। पापा ने कार एक आलीशान महल नुमा घर के आगे रोकी। उसकी फसीलें इतनी बड़ी थी कि अंदर का सारा मंजर छुप गया था, लेकिन जब कार अंदर दाखिल हुई तो मैं महसूर रह गया था। इतनी हसीन और आलीशान इमारत का तस्वुर बचपन से लेकर अब तक जमशेद पैलेस जैसी जगह पर रहकर भी मैं नहीं कर सकता था। मरगजारों के दरमियान कुछ कदीम और कुछ जदीद मगरबी मिले जुले तर्ज की ये सफ़ेद इमारत जैसे किसी देव कामत मोती से तराशी हुई थी। कार पोर्च में रुकी तो एक नौजवान लपक कर आया। उसने जमशेद अली के लिए दरवाज़ा खोला। मैं खुद उतर आया। जमशेद अली ने मुझसे कहा, यूसुफ, इनसे मिलो। यह है नदीम बेग, इस्लामाबाद के इस पैलेस के और यहाँ पर मेरे सारे कारोबार के मुंतजिम। नाइस टू मीट यू यूसुफ बाबा। उसने सर झुकाकर कहा, मीटू बेग साहब। मैंने उससे मुसाफा किया। बेग साहब, अस्पताल जाना है यूसुफ बाबा को, लेकिन पहले इनका हुलिया दुरुस्त करना है। मैं समझ गया। यूसुफ बाबा, आइए मेरे साथ। नदीम बेग मुझे खास कमरे में लाया जिसमें चारों तरफ बेशुमार अलमारियां थीं। उसने मेरा गौर से जायजा लिया, फिर एक अलमारी खोली। यूसुफ बाबा, मेरे ख्याल में इस अलमारी में आपके साइज के कपड़े मिलेंगे, आप जो पसंद करें। मैंने कुर्ता शलवार निकाला। गर्मी खांसी थी और मैं आरामदेह लिबास पहनना चाह रहा था। एक मुलाजिम ने गुसल खाना तैयार किया। मैंने 1 घंटे तक हल्के से सर्द पानी से गुसल किया। सारी थकन जैसे मैल के साथ बह गई। तैयार होकर आया तो नदीम बेग मुंतजिर था। वो मुझे बाहर लॉन में लाया जहाँ शीशे की टॉप वाली मेज पर खाने पीने का सामान सजा था, मगर मुझे भूख नहीं थी। मैंने सिर्फ चाय और चंद बिस्किट लिए। बेग साहब, मैं हॉस्पिटल जाना चाहता हूँ, मिस मारिया को देखने के लिए। मैं तैयार हूँ सर, उसने मुस्तैदी से कहा। जब मैं नदीम बेग के साथ उसकी ताकतवर BMW में अस्पताल के लिए निकला तो पीछे एक जीप में 4 अदद मुसल्लह मुहाफिज थे। जमशेद अली मेरे लिए कोई रिस्क लेने को तैयार न थे। मारिया उसी हॉस्पिटल में थी। अगरचे मुलाकात का वक्त नहीं था, मगर नदीम बेग ने इजाज़त हासिल कर ली। मुमकिन था उसने ये इजाज़त निचले स्टाफ की मुट्ठी गर्म करके हासिल की हो। बहरहाल मुझे मारिया से मिलना था। वो सफ़ेद बिस्तर पर साकित थी और गालिबन उसे तकलीफ से बचाने के लिए मस्कन अद्वियात दी जा रही थी। उसकी हालत देखकर मेरा दिल अंदर से बिगड़ने लगा। जिंदगी से भरपूर और तवानाई रखने वाली मारिया दुनिया से गाफिल बिस्तर पर साकित पड़ी थी। उसका आधा जिस्म मफलूज था और उसकी हालत मेरी वजह से हुई थी। मैं कुछ देर खड़ा रहा, फिर आहिस्ता से उसके रेशमी बाल जो तकिए पर बिखरे थे सहलाए। उस वक्त उसके घर वालों में से वहाँ कोई नहीं था। जिस किस्म का यह हॉस्पिटल था वहाँ लवाहिकीन को ठहरने की कतई इजाज़त नहीं थी। उस कमरे में कई जदीद मशीनें भी रखी थीं जिनसे तार निकलकर मारिया के जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों से मुंसलिक हो रहे थे। वहाँ कोई नर्स भी नहीं थी। गालिबन वो हमें अकेले में मारिया से मिलने का मौका देने के लिए बाहर चली गई थी। अचानक मारिया कराही, यूसुफ। मैं बेताबी से उस पर झुक गया। मारिया, हाँ मैं हूँ यूसुफ, आंखें खोलो। यूसुफ, तुम यूसुफ हो? उसने आंखें खोलकर देखा। हाँ मेरी जान, मैंने बेसाख्ता कहा और फिर झेप कर अकब में देखा। नदीम बेग वहाँ नहीं था। वह अक्लमंद आदमी था, लिहाजा उसने वहाँ अपनी गैर मौजूदगी जरूरी समझी। यूसुफ। मारिया ने बमुश्किल अपना हाथ ऊपर किया जो मैंने थाम लिया। अच्छा हुआ तुम आ गए, ये तुम्हें नहीं मिला रहे थे। मैं दुश्मनों की कैद में चला गया था, अभी अभी छूटा हूं। वो चंद लम्हे मुझे देखती रही, फिर बोली, पापा मुझे बाहर भेज रहे हैं, पता नहीं मैं बचूंगी भी या नहीं। अल्लाह ना करे, कुछ नहीं होगा तुम्हें। यूसुफ, मैं ऐसे नहीं जी सकती, आधी अधूरी जिंदगी। मैं तुम्हें इतना बेहिम्मत नहीं समझता। तुम्हें जीना होगा अपने लिए, अपने प्यारों के लिए और मेरे लिए भी। मैंने झुककर उसके गाल सहलाए। मारिया, तुम्हें मेरे लिए भी जीना होगा। सच? यूसुफ, तुम्हें मुझसे प्यार है? उसकी आंखें पहली बार चमक उठी थी। हाँ, मैंने बिला झिझक एतराफ कर लिया। उस लड़की को जिंदगी की तरफ लाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता था। मारिया, वादा करो मेरी खातिर वापस आओगी, तुम ठीक हो जाओगी। और मैं ठीक ना हुई, मैं माजूर हो गई तो? तब भी मैं तुमसे प्यार करूंगा। मारिया, मोहब्बत जिस्म से नहीं होती, उसे खालिस मोहब्बत नहीं कह सकते। तुम हर हाल में काबिल मोहब्बत हो। वो चंद लम्हे जगमगाती नजरों से मेरी तरफ देखती रही, फिर उसकी आंखों की ये रोशनी बुझने लगी। मैं जान गया कि उसे क्या ख्याल आया था। काजल, क्या वो इस बात को कबूल करेगी? तुम इन बातों से अपने जहन को ना थकाओ, बस खुद पर पूरी तवज्जो दो। तुम मजबूत क़ुव्वत इरादी रखती हो और मुझे यकीन है तुम अपनी सेहत वापस हासिल कर लोगी। यूसुफ, तुम मुझे बहला तो नहीं रहे? मारिया, मुझ पर भरोसा रखो। मैंने पहले ही कहा था, अभी मुझे एक तवील सफ़र तय करना है। मुझे यकीन है मुस्तकबिल हम दोनों के लिए कुछ बेहतर लेकर आएगा। मैं वापस आऊंगी, मेरा इंतज़ार करना। तुम जल्द वापस आओगी और मैं तुम्हारा इंतज़ार करूंगा। यूसुफ, मुझे प्यार करो। उसने शर्मा कर फरमाइश की। मैं उसके चेहरे पर झुक गया।
अचानक दरवाजे पर आहट हुई तो मैं जल्दी से सीधा हो गया। एक लम्हे बाद नदीम बेग अंदर दाखिल हो रहा था। बाबा, मुलाकात का वक्त खत्म होने वाला है, 5 मिनट बाद डॉक्टर राउंड पर आएगा। मैं 1 मिनट में आता हूँ। उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। मारिया, अब मैं जा रहा हूँ, तुम भी परसों चली जाओगी। मैं तुम्हारे बारे में मालूम करता रहूँगा। अगर तुमने को पता या फ़ोन नंबर दिया तो मैं तुमसे भी बात करूँगा। मैं भी तुमसे रब्ता रखूँगी। मुझे नहीं मालूम हमारे मुस्तकबिल में हमारे लिए क्या है, लेकिन मैं तुमसे हमेशा मोहब्बत करती रहूँगी। मैं कमरे से निकल आया जहाँ पर डॉक्टर एक नर्स पर गर्म हो रहा था। किसकी इजाज़त से तुमने उसे अंदर जाने दिया? थैंक यू डॉक्टर, मैंने कहा और जल्दी से उस राहदारी से निकल गया। बाहर नदीम बेग मेरा मुंतज़िर था। हम वापस पैलेस आ गए। रात के खाने का वक्त हो गया था और जमशेद अली खाने की मेज़ पर इंतज़ार कर रहे थे। खाने के दौरान में मैंने मुख्तसरन उन्हें महमूद निज़ामी के रवैये के बारे में बताया। वो मुझे कसूरवार समझ रहा है, हालांकि मैंने मारिया को अपना नंबर तक नहीं दिया था, उसने खुद ही तलाश कर लिया था। तुम उसकी फिक्र मत करो। पापा, डॉक्टर मोना और उसके शौहर का क्या होगा? उन्हें उनके किए की सज़ा मिलेगी। अब ये सज़ा मैं दूं या अदालत, एक ही बात है। खाने के दौरान मैंने लुकमा लिया तो मुंह में मिर्चों से तकलीफ हुई। तब मुझे याद आया मैंने अपने ड्रामे में रंग भरने के लिए मुंह के अंदर का गोश्त चबा लिया था और मेरे मुंह से खून निकलने लगा था। मेरे मुंह से खून उबलता देखकर ही वो मियाँ बीवी चक्कर में आ गए थे और मारे गए थे। मैंने इस बारे में जमशेद अली को बताया तो वो हंसने लगे। यू आर यूसुफ, खाने के बाद पैलेस के डॉक्टर को दिखा देना, वो ट्रीटमेंट दे देगा। मामूली जख्म है पापा, खुद ही ठीक हो जाएगा। मैं तो उसे भूल ही गया था, अभी मिर्चें लगी तो याद आया दवाई की ज़रूरत नहीं है। फिर मैंने झिझकते हुए काजल के बारे में पूछा। वो कैसी पापा? अच्छी है। जमशेद अली एकदम संजीदा हो गए। उन्होंने नैपकिन से हाथ साफ किए। नई क्लास में गई है, आजकल काम में बिजी है। आने को तो तुम आ सकते हो, मगर हम मिलेंगे नहीं। इन गर्मियों में मैं जोहरा और बच्चों को लेकर यूरोप के टूर पर जा रहा हूँ। ओके पापा, मैं बुझ गया। यूसुफ, तुम अपनी स्टडी और तरबियत पर तवज्जो दो। मुस्तकबिल में तुम्हें बहुत बड़ी जिम्मेदारी संभालनी है, इसके लिए बहुत तैयारी की ज़रूरत है। जिंदगी के ये मामला चलते रहते। तुम सर्दियों की छुट्टी में घर आ सकते हो, तब हम सब होंगे। ओके पापा। इस बार मैं यूरोप में तुम्हारे लिए एक तोहफा पसंद करके आया हूँ। BMW स्पोर्ट्स कार का नया मॉडल है, मैंने बुक करा दिया ऑर्डर। जब तुम सर्दियों में कराची आओगे तो कार जमशेद पैलेस के पोर्च में खड़ी होगी। थैंक यू पापा। मुझे कतई खुशी नहीं हुई थी, मगर मैंने रस्मी अल्फाज में शुक्रिया अदा कर दिया। वेलकम, अब तुम तैयारी करो, 1 घंटे बाद हमें जाना है। मुझे क्या तैयारी करनी है? तुम चाहो तो इतनी देर में पैलेस देख लो, मुमकिन है मुस्तकबिल में यही तुम्हारी रहायश का हो। इतना वसी मकान? इसमें हैरान होने की क्या बात है? तुम मेरे वारिस हो, मेरे तरके में तुम्हें भी तुम्हारा हिस्सा मिलेगा। लेकिन पापा, वो सब तो काजल और उसके भाइयों का हक है। किसका क्या हक है ये सोचना तुम्हारा नहीं, मेरा काम है। नदीम बेग। पापा ने पास मौजूद नदीम बेग को आवाज़ दी। पापा ने उसे भी खाने में शिरकत की, रस्मी दावत दी थी, मगर आका का मिजाज आशना नदीम बेग इस दावत की नौयत को भांप गया था। उसने पेट खराबी का बहाना करके माजरत कर ली थी। आइए यूसुफ बाबा। चंद मिनट बाद नदीम मुझे उस 2 मंजिला पैलेस की सैर करा रहा था। उसमें कोई 3 दर्जन कमरे थे। पैलेस के चारों तरफ वसी तरीन बाग और खेलों के लिए मुख्तलिफ कोर्ट्स थे। एक स्विमिंग पूल ओपन था और उसके साथ एक छोटा इंडोर पूल भी था। उसके साथ ही मुख्तसर सा जिम्नाजियम था। सामने वाले लॉन पर एक मसनूई पहाड़ी थी, जिसकी चोटी से मसनूई चश्मा बहकर एक मुख्तसर सी झील तक आता था। उसके गिर्द पाम और नारियल के दरख्त लगे थे। नदीम ने मुझे बताया कि जी पैलेस कहलाने वाली ये इमारत कोई 2 एकड़ रकबे पर फैली थी और उसका सिक्योरिटी और दूसरे कामों के लिए मखसूस अमला 2 दर्जन अफराद से जायद था। उन मुलाजमीन के पैलेस से मुल्हिक जगह पर क्वार्टर्स थे। बेग साहब, आप कितने अरसे से यहाँ पर हैं? 10 साल से मैं जी पैलेस का एडमिनिस्ट्रेटर हूँ। 10 साल? मैंने हैरत से उसके फ्रेश चेहरे को देखा। आप खासी कम उम्र में काम करने लगे थे? मेरी उम्र 40 बरस है और मेरा आपकी उम्र जितना बेटा है। वो मरी कॉन्वेंट में पढ़ रहा है। 2 बेटियां हैं, 15 और 12 साल की। हैरत है, आप देखने में किसी तरह भी 25-26 से ज्यादा के नहीं लगते। बस लोग धोखा खा जाते हैं। वो मुस्कुरा दिया। दर हकीकत नदीम बेग बेहतरीन पर्सनालिटी का मालिक था। मुतवस्सित कद और मौजू कद-ओ-क़ामत, सुर्ख सफ़ेद रंगत और खड़ा नक्शा था। देखने में वो किसी मुगल शहजादे से कम नजर नहीं आता था। मुहज़्ज़िब और रख रखाव वाला तर्ज अमल था। वो मुझे पहली मुलाकात में अच्छा लगा। आधे घंटे बाद हम पेरिस के छोटे लिविंग रूम में आए। नदीम ने मुझे खास तौर से ब्राज़ील से मंगवाई कॉफ़ी पिलवाई। मैंने महसूस किया कि उम्रों के फ़र्क के बावजूद वो मुझसे बेतकल्लुफ़ हो गया था। उस इमारत की हद तक वो एक ख़ास वॉकी टॉकी की मदद से पूरे पैलेस से मुंसलिक रहता था। पैलेस के हर मुलाजिम के पास एक रिसीवर था जिस पर वो नदीम बेग के अहकामात सुन सकता था।
جب جمشید علی یہاں آتے تو انہیں بھی ایک ایسا ہی سیٹ مہیا کیا جاتا تھا جس سے وہ ہر وقت کسی بھی ملازم سے رابطہ کر سکتے تھے۔ ابھی ہم نے کافی ختم کی ہی تھی کہ ندیم بیگ کے واکی ٹاکی سے ٹون سنائی دی۔ یس سر۔ اس کے انداز سے میں سمجھ گیا کہ دوسری طرف جمشید علی ہیں۔ یس سر، ہم پورٹس میں آ رہے ہیں، 1 منٹ میں۔ اس نے سیٹ آف کیا۔ سر پورٹس میں آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم لوگ پورٹس میں پہنچے۔ اس بار جمشید علی نے مرسیڈیز کے بجائے ایک 4 ویل ڈرائیو جیپ کا انتخاب کیا تھا۔ ڈرائیور بھی ساتھ تھا۔ ندیم بیگ سے مل کر میں جیپ کی عقبی سیٹ پر جا بیٹھا۔ یہ اندر سے خاصی لگژری قسم کی جیپ تھی جو اس زمانے میں خال خالی نظر آتی تھی۔ افغان جنگ اور اس کے بعد ملک میں ان کی بھرمار ہو گئی تھی۔ ڈرائیور جیپ ایلس کا تھا اور وہ مجھے چھوڑ کر پاپا کے ساتھ ہی واپس آ جاتا۔ چند منٹ بعد جیپ اسلام آباد کی روشنیوں سے بھرپور سڑکوں سے گزر رہی تھی۔ ندیم بیگ کیسا لگا تمہیں؟ پاپا نے اچانک پوچھا۔ اچھا شخص ہے، میں نے بے ساختہ کہا۔ ہاں، مگر کبھی اس پر اعتبار نہیں کرنا۔ جمشید علی میری طرف جھک کر اتنی آہستگی سے بولے کہ میں بھی بمشکل سن سکا تھا۔ میں نے حیرت سے ان کی طرف دیکھا، مگر میرے کسی سوال سے پہلے انہوں نے منہ پر انگلی رکھ کر مجھے چپ رہنے کا اشارہ کر دیا۔ میں خاموش رہا۔ 1 گھنٹے بعد ہم ہری پور کے پاس تھے۔ اب وادی تک کا رستہ مشکل سے گھنٹے بھر کا تھا۔ جیپ نے یہ فاصلہ حیرت انگیز تیزی سے طے کیا تھا۔ ڈرائیور نہ صرف اپنے کام کا ماہر تھا بلکہ ان راستوں سے بھی آشنا لگ رہا تھا۔ میرے اندازے سے بھی پہلے ہم بنگلے پر تھے۔ خان نے دروازہ کھولا اور جیسے ہی جیپ پورچ میں رکی، اندر سے مہاپارا دوڑتی ہوئی نمودار ہوئی۔ غالباً انہیں میری آمد کی اطلاع مل گئی تھی۔ میرے جیپ سے اترتی وہ مجھ سے لپٹ گئی۔ یوسف، میرے بچے، تم ٹھیک تو ہو نا؟ چوٹ تو نہیں آئی؟ نو مام، میں بالکل ٹھیک ہوں، یو ڈونٹ وری۔ سر، آپ کیسے ہیں؟ فائن، کم سے کم آپ مجھے سر نہ کہا کریں، جمشید علی نے شکوہ کنا لہجے میں کہا۔ مہاپارا ہمیں اندر لائیں۔ اسلام آباد کی نسبت یہاں موسم خاصا سرد تھا۔ جیپ میں تو پتہ نہیں چلا، لیکن جب جیپ سے نکلے تو مجھے سردی کا اندازہ ہوا۔ ایک لمحے کو پھریری سی آ گئی۔ اندر نشستگاہ میں آتش دان روشن تھا اور کمرے میں ہلکی سی خوشگوار حدت تھی۔ مہاپارا نے انٹرکام پر چھوٹا خان کو کافی لانے کو کہا، پھر جمشید علی کی طرف متوجہ ہوئی۔ میں بہرحال آپ کے پیرول پر ہوں، اس لیے سر کہنا ہی مناسب ہے۔ آپ چاہیں تو مجھے جمشید علی کہہ سکتی ہیں۔ میں اسے مناسب نہیں سمجھتی۔ میں آپ کے لیے بیڈ روم درست کرتی ہوں، آپ تھکے ہوئے ہیں۔ مجھے نہیں، بلکہ یوسف کو آرام کی ضرورت ہے۔ جمشید علی اس بار تحکمانہ لہجے میں بولے، یوسف، آپ جا کر آرام کریں۔ میں نے مہاپارا کی طرف دیکھا تو انہوں نے آنکھ کے اشارے سے جانے کو کہا۔ میں خاموشی سے نشستگاہ سے نکل گیا۔ جاتے جاتے میں نے جمشید علی کو کہتے سنا، مہاپارا، آپ بیٹھ جائیں، مجھے آپ سے کچھ ضروری باتیں کرنے ہیں۔ نیند آنے تک میں یہی سوچتا رہا کہ جمشید علی مہاپارا سے کیا ضروری بات کرنا چاہتے تھے۔ صبح حسب معمول جلدی میری آنکھ کھل گئی۔ میں نے اٹھ کر لباس بدلا، منہ ہاتھ دھویا اور باہر نکل آیا جہاں غضب کی ٹھنڈ تھی۔ سورج نکل آیا تھا مگر اوپر کہیں دھند اور بادلوں میں پوشیدہ تھا۔ فضا میں جسم میں اتر جانے والی تازگی تھی۔ مہاپارا بھی لان میں تھی۔ میں ہلکے ہلکے اچھلتے ان کے پاس پہنچ گیا۔ السلام علیکم مام۔ وعلیکم السلام۔ میں اس پیرسی لڑکی کے بارے میں پوچھنا بھول گئی، میں نے کل صبح اس سے فون پر بات کی تھی۔ اس کی حالت اب بھی ویسی ہے، وہ کل امریکہ جا رہی ہے۔ اس کے پاپا نے ایک اسپیشل چارٹرڈ طیارے کا بندوبست کیا ہے۔ اللہ کرے وہ بالکل ٹھیک ہو کر واپس آ جائے۔ ایک بات پوچھ سکتا ہوں؟ اگر تم یہ پوچھنا چاہ رہے ہو کہ کل میری جمشید علی سے کیا بات ہوئی تھی تو میرا جواب نفی میں ہے۔ اس معاملے سے تمہارا تعلق نہیں ہے۔ آپ نہیں بتانا چاہتی تو نہ صحیح، لیکن آپ کے ہر معاملے سے میرا تعلق ہے۔ میں خفگی سے بولا اور ورزش کرنے کے لیے ایک طرف چلا گیا۔ تب میری نظر پوسٹ پر پڑی۔ جمشید علی کی جیپ وہاں نہیں تھی۔ پاپا کب واپس گئے؟ وہ رات کو ہی چلے گئے تھے۔ مجھے کسی قدر مایوسی ہوئی۔ وہ مجھ سے ملے بغیر چلے گئے تھے، گویا وہ صرف مہاپارا سے ملنے اور بات کرنے کے لیے آئے تھے۔ ایکسرسائز کر کے میں اوپر نہانے چلا گیا۔ 1 گھنٹے بعد میں تیار ہو کر نیچے آیا تو نشستگاہ سے حسن علی کے چلانے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ یہاں آیا تھا؟ کیوں؟ اس لیے اس نے مجھے فضول کام کے بہانے سے پشاور بھیجا تھا۔ حسن پلیز خود پر قابو رکھو۔ کیوں مہاپارا؟ آخر تم میری بات مانتی کیوں نہیں ہو؟ تم یہاں سے… حسن۔ اس بار مہاپارا کے لہجے میں سختی تھی۔ جب ہم اس بارے میں بات کر چکے ہیں تو پھر یہ مسئلہ اٹھانے کا کیا فائدہ؟ اور پلیز اب مزید کوئی بات مت کرنا۔ حسن علی نشستگاہ سے تیش سے سرخ چہرہ لیے نمودار ہوا۔ مجھے دیکھ کر ایک لمحے کو ٹھٹکا اور پھر تل میں داندی چال سے اپنے کمرے کی طرف چلا گیا۔ میں نے ڈائننگ روم میں جانا مناسب سمجھا۔ چھوٹا خان گرم گرم پراٹھے تیار کر رہا تھا۔ آج اتوار تھا اس لیے مجھے اپنی مرضی کا ناشتہ کرنے کی اجازت تھی۔ کچھ دیر میں مہاپارا بھی آ گئی۔ چلو ناشتہ شروع کرو۔ استاد معظم نہیں آئیں گے؟ نہیں، آج حسن کا موڈ نہیں ہے شاید۔ اس کے بعد ہم خاموشی سے ناشتہ کرتے رہے۔ جب چائے کی باری آئی تو میں نے مہاپارا سے کہا، چائے میں لان میں پیوں گا، تم چلو میں لے کر آتی ہوں۔ میں باہر آیا جہاں نرم سی دھوپ نکل آئی تھی۔
وادی اور پہاڑ روشنی سے جگمگا رہے تھے، مگر میں ان کی طرف توجہ دینے کے بجائے مہاپارا کے مسئلے پر سوچ رہا تھا۔ کل پاپا آئے تھے مہاپارا سے بات کرنے، اور آج حسن علی غصہ کرا تھا۔ وہ بیچاری ان دونوں کے درمیان ماری جا رہی تھی۔ ان کا واضح جھکاؤ حسن علی کی طرف تھا، مگر کسی وجہ سے وہ جمشید علی کے سامنے بھی مجبور تھی، اور اس معاملے میں ان کی مجبوری شاید میں تھا۔ حسن علی سے شادی کے لیے ضروری تھا کہ وہ پاپا سے دور چلی جائے، اور اس صورت میں انہیں مجھے بھی چھوڑنا پڑتا، اور وہ ایسا نہیں چاہتی تھی۔ میں چاہتا تھا کہ آج اس موضوع پر ان سے کھل کر بات کروں۔ مہاپارا چائے لے کر آئی اور لان میں بچھی میز پر رکھ دی۔ میرے تاثرات سے انہوں نے بھانپ لیا کہ میں کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ یوسف پلیز، ابھی میں بات کرنے کے… کیوں موم؟ میں نے تیزی سے کہا، آخر آپ اس مسئلے پر بات کیوں نہیں کرنا چاہتی؟ آپ کی زندگی اتنی بے وقت نہیں ہے کہ آپ اس کے بارے میں سوچنے سے بھی انکار کرتے ہیں۔ وہ کچھ نہ بولی، بس اپنے ہونٹ کاٹتی رہی۔ موم، پاپا کل کیا کہہ رہے تھے آپ سے؟ جمشید علی میرے لیے پروپوزل لے کر آئے تھے۔ وہ آپ سے شادی کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے بے یقینی سے مہاپارا کو دیکھا۔ ہاں، لیکن زہرا بیگم سے چھپ کر۔ مہاپارا نے مجھ سے آنکھیں چرائی۔ وہ مجھے یورپ کے کسی ملک میں رکھتے، مجھے زندگی کی ہر آسائش دیتے۔ کیا آپ اس سے خوش ہو جاتی؟ میں نے تلخی سے کہا۔ تبھی میں نے انکار کر دیا۔ جمشید علی مایوس ہو گئے یہاں سے۔ وہ مایوسی نہیں، مشتعل بھی ہوں گے۔ آپ انہیں مجھ سے زیادہ بہتر طور پر جانتی ہیں۔ وہ شکست تسلیم کرنے والے انسان نہیں ہیں۔ انہوں نے ابھی بھی مجھے دھمکی دی ہے۔ انہوں نے… وہ کہتے کہتے رک گئی۔ موم، آپ کو فیصلہ کر لینا چاہیے۔ آپ ایک بار فیصلہ کر لیں تو آگے کا مرحلہ آسان ہے۔ پاپا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ میرے بچے، تم ابھی جمشید علی کو جانتے نہیں ہو۔ میں انہیں بچپن سے دیکھتی آئی ہوں۔ وہ جتنے مہربان اور محسب نظر آتے ہیں، اتنے ہی سنگ دل اور بے رحم بھی ہیں۔ میں آپ کے آگے ڈھال بن جاؤں گا۔ کوئی میری لاش پر سے گزر کر ہی آپ کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ مہاپارا مسکرا دی۔ میری بات نہیں ہے یوسف، مجھے تو جمشید علی کسی صورت جسمانی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ بات دوسروں کی ہے۔ پاپا حسن علی کا بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتے، وہ اپنا دفاع کر سکتے ہیں۔ حسن علی ایک فرد ہے اور جمشید علی کے سینکڑوں بازو ہیں، وہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ تمہارے لیے میں دنیا کی ہر طاقت سے ٹکرا سکتا ہوں۔ اچانک عقب سے حسن علی کی آواز آئی۔ اس کی شیف بڑھی تھی اور آنکھیں شاید رات بھر جاگنے کی وجہ سے سرخ ہو رہی تھیں۔ وہ آگے بڑھتے ہوئے بولا، میں سب کچھ کر سکتا ہوں۔ میں تمہیں ایسی جگہ لے جا سکتا ہوں جہاں جمشید علی کا خیال بھی نہیں پہنچ سکتا۔ بس تم ایک بار ہاں کر دو۔ مہاپارا تذبذب میں تھی۔ موم، اگر آپ حسن علی سے شادی کر لیں تو جمشید علی کچھ نہیں کر سکیں گے۔ پاپا آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ بکو مت بھولو کہ میں نے تمہیں ماں کی طرح پالا ہے۔ وہ جھپ گئی۔ اسی لیے تو میں اتنا اصرار کر رہا ہوں۔ میں آپ کو سگی ماں جتنی عزت دیتا ہوں، مجھے آپ کی خوشی دنیا کی ہر شے سے زیادہ عزیز ہے۔ پلیز مہاپارا، ضد کر کے اپنی اور میری زندگی کے ان سنہری لمحات کو مت گنواؤ۔ حسن اور یوسف، تم اس کام کو اتنا ہی آسان سمجھتے ہو؟ تمہارے خیال میں جمشید علی نے ہمیں یوں ہی آزاد چھوڑ دیا ہے؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ میں انہیں اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ اپنے سائے پر بھی اعتبار کرنے والا شخص نہیں ہے۔ اس کے جاسوس ہمارے اطراف میں ہیں جو ہماری پل پل کی خبروں سے پہنچا رہے ہیں۔ تو تم نہیں مانو گی؟ مگر کیوں؟ حسن نے بے بسی سے کہا، کیونکہ تم دونوں مرد ہوتے ہوئے بھی دماغ سے نہیں دل سے سوچ رہے ہو۔ کاش تم بھی ہماری طرح دل سے سوچتی۔ حسن نے اندر جاتی مہاپارا کو دیکھ کر حسرت سے کہا، استاد محترم، آپ فکر نہ کریں، موم آپ کے سوا کسی کا انتخاب نہیں کریں گی۔ یہ تو میں بھی جانتا ہوں، مگر کیا ساری عمر انتظار کرتا رہوں گا؟ حسن علی بھنا گیا۔ میں نے اندر جاتے ہوئے کہا، سنا ہے بعض عاشقان صادق کا یہی انجام ہوتا ہے۔ اندر جا کر میں نے جوتے بدلے، کیونکہ آج ہائکنگ کا پروگرام نہیں تھا، اس لیے میں نے اپنے طور پر سیر کرنے کا فیصلہ کیا۔ فی الوقت مجھے کار استعمال کرنے کی اجازت نہیں تھی، ورنہ میں وادی سے کہیں دور چلا جاتا۔ اگرچہ مجھے ڈرائیونگ آتی تھی اور میں کار لے جاتا تو گل خان مجھے روکتا بھی نہیں، مگر حسن علی نے مجھے ڈسپلن کی اہمیت اتنی وضاحت سے سمجھائی تھی کہ مجھ میں اس کے کسی حکم کی خلاف ورزی کرنے کی جرات نہیں تھی۔ پچھلی بار خاموشی سے باہر جانے پر اس نے مجھے خبردار کیا تھا، اس لیے اس بار میں نے اسے بتا دیا کہ میں ذرا گھومنے جا رہا ہوں اور 2 گھنٹے میں واپس آ جاؤں گا۔ حسن نے اجازت اور مشورہ دیا، پانی کی بوتل ساتھ لے جاؤ۔ بعض اوقات انسان کو اچانک شدت سے پیاس لگنے لگتی ہے اور یہاں پر پانی اتنی آسانی سے نہیں ملتا۔ مشورے کا شکریہ، 2 گھنٹے میں پیاس سے فوت نہیں ہو جاؤں گا۔ مرضی ہے تمہاری، مگر 12 بجے تک گھر میں ہونا۔ یس باس۔ میں نے اسے سلیوٹ کیا اور روانہ ہو گیا۔